अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू वसीम जैन लर्निंग एकेडमी। आप सबको पता है कि हम टीचिंग से रिलेटेड तमाम अपडेट्स इस चैनल पे मिलती है। तो टी स्टेट एप्लीकेशन नोटिफिकेशन रिलीज़ होने से लेकर अब तक की तमाम अपडेट हमने देने की कोशिश की है आपको। जैसे हमने नोटिफिकेशन को कम्युनिटी टैब में पोस्ट किया था। यहाँ से जब शुरू होता है सिलसिला तो कम से कम 2 से ढाई महीनों से रिलेटेड वीडियोस भी हमने डालने की कोशिश की, बहुत सारी हेल्प करने की कोशिश की, डायरेक्ट इनडायरेक्ट। तो इस सिलसिले में उम्मीद है कि आप सब अच्छे से इम्तिहान देकर आए होंगे। चलिए आज हम एक नए वीडियो के साथ आपके सामने आए हैं। आज हम डिस्कस करेंगे टी स्टेट 2022 की उर्दू आंसर की। ये एक्सपर्ट की नज़र में बनाई गई की हैं, जिसकी भी जो मैंने की बनाई है उसकी जांच भी मैंने अच्छी तरीके से की। आपको न सिर्फ जवाबात बल्कि उसकी वजाहत भी मिलेगी आज इंशाल्लाह। तो आप अपने अपने सवालात के जवाबात कमेंट सेशन में, सवालात आपके जो भी डाउट्स है कमेंट सेशन में कमेंट कीजिए, या फिर आपको कितने नंबर आए हैं चेक करके ज़रूर बताइएगा, उर्दू में ख़ासकर। आइए हम देखेंगे जो पेपर 1 मॉर्निंग सेशन में हुआ था उसमें बुकलेट 1 पेपर कोड बुकलेट बी से यहाँ पे मैंने सवालात किए हैं। इससे आपको सवालात हल करके बताऊंगी इंशाल्लाह। तो यहाँ पे देखिए मुसलसिल बेकली पहले है, अनदेखा नज़म है जिसके 5 सवालात के जवाब 31 से 35 तक आपको देने हैं। तो इस नज़म को बुनियाद बनाकर जवाब आपको देने हैं। तो हम नज़म पढ़ते हुए सवालात के जवाब हल करने की कोशिश करेंगे। नंबर 1 पहले देखिए, शायर ने मुसलसिल बेकुली की कैफियत को इसमें बताया। तो यहाँ देखिए पहला मिसरा, मुसलसिल बेकली दिल को रही है मगर जीने की सूरत रही। यानी नज़म के पहले मिसरे से ही सवाल है, कैफियत को दिल को बताया, वो बेकली वाली कैफियत। अब उसके बाद आइए नेक्स्ट है सवाल नंबर 2 जो 32 है, शायर बेकली की वजह से इस बात का इत्मीनान है तो मगर जीने की सूरत तो रही। तो यहाँ पे जिंदा तो है, बेचैनी उनके अंदर तो है लेकिन वो जिंदा है, इस बात का उनको इत्मीनान है। उसके बाद नंबर आइए तीसरा क्वेश्चन यहाँ पर 38 वाला 33, रात के वक्त शायर इसलिए मारा मारा फिर रहा है। ऑप्शन 1 दौलत की तलाश में, 2 दोस्त की तलाश में, 3 बेचैनी की वजह से, तीसरा चौथा खुशी की तलाश में। आइए हम दूसरा पढ़ेंगे। मैं क्यों फिरता हूँ मारा मारा, ये बस्ती क्यों चैन से सो रही है। तो यहाँ पे मैं क्यों फिरता हूँ मारा मारा, तो बस्ती वाले चैन से सो रहे मतलब वो बेचैन हैं, तो बेचैनी की वजह से वो मारा मारा घूम रहे हैं। उसके बाद आइए नेक्स्ट 34 क्वेश्चन, शायर मुसाफिर को समझता है, उदासियों को उम्मीदों को, मुसाफिर समझता है उम्मीदों को खुशियों को ख्यालों को। यहाँ पे आइए नेक्स्ट तीसरा शेर, चले दिल से उम्मीदों के मुसाफिर, यानी उम्मीदों को वो मुसाफिर बोल रहा है। तो यहाँ पर हमारा सेकंड ऑप्शन सही होगा। आइए 35 और लास्ट क्वेश्चन इस नज़म से, शायर के नज़र में शोर बहारा हैं, यानी शायर की नज़र में देखिए लास्ट चौथा शेर, न तुम समझे उसे शोर बहारा, खजा पत्तों में छिप कर रो रही है। जब खजा का मौसम आता है पत्ते झड़ जाते हैं तो नई बहार आएगी, तो उसको शोर मत समझिए। खजा जब झड़ रहा है, पत्ते झड़ रहे, तो वो एक कैफियत है, रोने वाली कैफियत। तो यहाँ पर सवाल की फ्रेमिंग सही से नहीं हुई है, तो इस लिहाज से हमको 4 ऑप्शन में से एक ऑप्शन देना है। तो इस मुनासिबत से शायर की नज़र में शोहरे बहारा हैं, तो दूसरे मिसरे के हिसाब से खजा पत्तों में छुप कर रही है, इसका सही जवाब हो सकता है। सवाल इनकम्प्लीट है, सही से वाजे नहीं कर रहा है कि हम पूछना क्या चाहते हैं, तो इसीलिए नंबर 1 लिया जा सकता है। देख लीजिए फाइनल किया है तो एक क्वेश्चन इधर उधर होगा, लेकिन तकरीबन 80-90% यही सही जवाब होंगे। आइए नेक्स्ट हम देखेंगे, ये हमारा अनसीन अनदेखा मतन नज़म के जो 5 सवाल थे मुकम्मल हो चुके हैं। अब आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर 36 की जानिब। यहाँ पर है, 1 अक्टूबर 1898 को पेशावर में पैदा होने वाले। नंबर 1 मुंशी प्रेमचंद, दूसरा कन्हैया लाल कपूर, तीसरा ख्वाजा हुस्न निज़ामी, चौथा है फितरत बुखारी। तो आपको मैं प्रूफ के साथ बता देती हूँ कि ये इसके थे मुसन्निफ ये
कन्हैया लाल कपूर जो सॉरी कहाँ गए, 1 अक्टूबर 1898 को पेशावर में पैदा होने वाले पितरस बुखारी है। इसका सही जवाब पितरस बुखारी, आप टिक कर लीजिए। अब यहाँ पे देखिए आपको ये सबक इनसे रिलेटेड 9th क्लास के 14 चैप्टर में मुसन्निफ जो अहमद शाह बुखारी, इनका असल नाम पितरस, इनका हल्मी नाम है, जो 1 अक्टूबर 1898 को पेशावर में पैदा हुए, इनके बारे में आपको 14th चैप्टर क्लास 9 से लिया गया है। इसके बाद है निर्मला और जलवा इसार के मुसन्निफ। इसके मुसन्निफ कौन है? प्रेमचंद है, डिप्टी नज़ीर अहमद है, सर सैयद अहमद खान है, कृष्ण चंद है। तो मैं आपको प्रूफ यहाँ पे बताती हूँ कि ये है जमात 8th क्लास के 8th चैप्टर से मुंशी प्रेमचंद की नावल है। तो यहाँ पर मुंशी प्रेमचंद अफसाना और नावलों में दोनों में इनके कारनामे हैं। अफसानों की बुनियाद पर इनको अफसाना निगारी के बादशाह भी कहते हैं, लेकिन इनकी मशहूर नावलें जैसे यहाँ पर है दिया गया है 8th चैप्टर के 8 में, इनकी मशहूर नावलें पर्दा मजाज, जुगानी हस्ती, मैदान अमल, निर्मला, जलवा इसार, गोदान गबन वगैरह है। तो इस हिसाब से हमारा सही ऑप्शन है मुंशी प्रेमचंद यहाँ पर दे दिया गया है। तो इसका पहला जवाब प्रेमचंद। अब इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है 38 क्वेश्चन। हकीमुश्शोरा और सूफी सरमद इनके अलखाब है। ये अमजद हैदराबादी के अलखाब है। देखिए मैं आपको ये कहाँ से लिया गया वो भी बता दूंगी। अमजद हैदराबादी, इनके बारे में रुबाइयात है जमात 6वीं क्लास में। इस 6वीं क्लास में आपको शायर के तारुफ में मिल जाएगा। इनके लक़ब के तौर पर कहा जाता है, यानी उर्दू में लक़ब और ख़िताब में कंफ्यूज नहीं होना चाहिए। लक़ब इसलिए लक़ब अवाम की तरफ से उनके कारनामों की बुनियाद पर दिया जाने वाला नाम है, जबकि ख़िताब हुकूमत की तरफ से दिया जाता है। तो यहाँ इनको हकीमुश्शोरा सूफ़ी सरमद के नाम से कहा जाता था, कि इसको अमजद हैदराबादी। तो ये है सही जवाब अमजद हैदराबादी। नेक्स्ट है बीना, तखल्लुस इन्होंने इख्तियार किया। ये देखिए नंबर 1 ऑप्शन परवीन शाकिर, दूसरा अख्तरुल ईमान, तीसरा कैफिल आज़मी, चौथा डॉक्टर बानू सरताज। यहाँ पर देखिए परवीन शाकिर इसका सही जवाब है। परवीन शाकिर स्टार्टिंग में बीना तखल्लुस रखते थे, लेकिन वो बाद में तब्दील कर देके उसको परवीन शाकिर कर लिए। तो ये जमात नहुम की किताब में आपको परवीन शाकिर क्या शायरा का तारुफ मिलेगा। इसमें यहाँ पर देखिए इनकी इब्तिदा में इनका तखल्लुस बीना था, बाद में इन्होंने अपना तखल्लुस तब्दील कर लिया। तो ये है परवीन शाकिर बीना तखल्लुस। तो सही जवाब परवीन शाकिर। नेक्स्ट है 40 क्वेश्चन नंबर 40। ये देखिए आइन हुर्फ़ ख़मरी है। हुर्फ़ शम्सी, हुर्फ़ ख़मरी ऐसे अल्फाज जिसमें अलिफ और लाम लगाया जाए और ना पढ़ाया जाए हुर्फ़ शम्सी है। अलिफ लाम लगाया जाए और पढ़ा जाए हुर्फ़ ख़मरी है। तो हुर्फ़ शम्सी, हुर्फ़ ख़मरी कुछ हुरूफ को मुतय्यन किया गया है, यानी जो अलिफ और लाम के बाद जिस हुर्फ से अल्फाज शुरू हो जाते हैं उनसे उनकी पहचान की जाती है आसानी से पहचानने के लिए। तो यहाँ पर वो अल्फाज को हम बताएंगे, लेकिन सही जवाब आपका आइन गैन फे खाफ होगा। ये हुर्फ़ ख़मरी के हुरूफ है। तो मैं आपको बता दूं कि ये 8th क्लास की किताब में है। आपको ये कंप्लीट मिलेगा चैप्टर 2 से उर्दू की किताब में। हुर्फ़ शम्सी ऐसे अल्फाज जिससे अलिफ लाम लगाया जाए ना पढ़ा जाए, शम्सी और ख़मरी लगाया जाए और पढ़ा भी जाए। तो यहाँ पे देखिए अलिफ बे जीम है खाए आइन गैन फे खाफ काफ मीम वाओ हा ई। तो ये है हुर्फ़ ख़मरी। तो इसका सही जवाब फर्स्ट ऑप्शन होगा। अब यही देखिए लफ्ज़ जे की कीमत इल्मुल आदाद में। देखिए इल्मुल आदाद अरबी के हुर्फ़ तहजी का अदद में इजहार है। तो ये इसके बारे में बहुत तारीख़ है, उसके हम तारीख़ में नहीं जाएंगे, आपको पता होगा। तो यहाँ पर इल्मुल आदाद में जैसे किताबों में और क़वाइद की किताबों में सिर्फ अरबी के हुर्फ को ही दिया जाता है, जबकि ये हुर्फ फ़ारसी का है। इसके अलावा काफ, इसके अलावा दाल, अड़े ये हुरूफ नहीं मिलते हैं वहाँ पर। तो इसको मुस्तमिल उर्दू ज़बान में मुस्तमिल लफ्ज़
یعنی اس کے ساتھ ساتھ والوں کے ساتھ استعمال کیا جاتا ہے، یعنی زے کے ساتھ سے استعمال کیا جاتا ہے، کاف کے ساتھ گاف استعمال کیا جاتا ہے، تو دونوں کو ایک ہی نمبر دیا جائے گا۔ تو یہاں پر حروف تختی میں، حروف تختی یعنی علم العادات کو یاد رکھنے کے لیے ایک لائن دی گئی ہے، اس لائن کو یاد رکھ کے آپ نمبر دے سکتے ہیں، جیسے ابجد، یوز، ہتی، کلمن، صفعز، خرشد، تخز، زغز۔ تو یہ دیکھیے الف بے جیم دال، یعنی الف کو ایک، بے کو دو، جیم کو تین، دال کو چار۔ تو یہ ابجد یعنی ایک میننگ فل ورڈ بنا دیا گیا ہے تاکہ اس کی ترتیب بگڑ نہ جائے اور نمبر چینج نہ ہو۔ یہ یاد رکھیے، نمبر جب بھی آپ یہ لائن یاد رکھ لیں تو 10 کے بعد 20 سے شروع ہوگا، 20 سے پھر 100 تک جانے کے بعد 100 کے بعد 200 سے شروع ہوگا، 200 سے 1000 تک۔ اس طریقے سے یہ حروف کی صحیح ترتیب ہے۔ ابجد کے بعد الف بے جیم ڈالا گیا ہے وہ زے، اس کے بعد ہے تو اے، ہتی، کلمن، کاف، لام، میم، نون۔ تو یہ اس طریقے سے یہ ایک ایک اس تختی کو یاد، یعنی ان الفاظ کو، حروف کو یاد رکھنے کے لیے یہ میننگ فل جملہ بنایا گیا ہے۔ اس طریقے سے آپ یاد رکھ کے ایگزام میں صحیح جواب دے سکتے ہیں۔ تو لیکن اس سے بھی آپ واقف ہونا ضروری ہے، کیونکہ دوسری گرامر کی کتابوں میں یہ ملے گا لیکن ہمارے اسکول کی کتابوں میں اور اشرفی قاعدہ میں شاید یہ شامل نہیں ہے۔ آپ لوگ یہ یاد رکھ لیجیے، اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں۔ اب آئیے ہم دیکھیں گے، تو اس اعتبار سے اس کو ہم صحیح جواب زے کی قیمت علم العداد میں 7 نمبر مانا جائے گا۔ اس کے بعد دیکھیے نیکسٹ کوشچن ہے، وہ فعل جس میں موجودہ زمانے کے ساتھ ساتھ مستقبل کو بیان کیا جاتا ہے وہ کہلاتا ہے۔ یہ ہے صحیح جواب فعل حال مضارع، یعنی یہ پورا کا پورا اس کا ڈیفینیشن ہی اٹھا کے دے دیا ہے۔ فعل حال ناتمام، اگر کوئی یہ سوچ رہے تو ناتمام یعنی فعل ابھی مکمل نہیں ہوا تو وہ ناتمام ہے۔ اگر وہ مکمل موجودہ زمانے کے ساتھ ساتھ مستقبل کو بھی اس میں بیان کیا جاتا ہے۔ اس کی مثال کے طور پہ میں آپ کو یہاں پہ بتا دیتی ہوں، یعنی وہ فعل حال جس میں موجودہ زمانے کے ساتھ ساتھ مستقبل کو بیان کیا جائے۔ کام کرتے رہو، تنخواہ ملتی رہے گی، تنخواہ کام ملے گی کام کرنے کے بعد، مستقبل کو بھی بیان ہو رہا ہے، تو یہ فعل حال مضارع ہیں۔ تو فعل حال ناتمام یعنی وہ مکمل نہیں ہوا۔ احتمالی مطلق، یہ بھی الگ الگ ڈیفینیشن ہے، یہاں پہ صرف ڈائریکٹ ڈیفینیشن پوچھا تھا، آپ لوگ باقی کے تلاش کر سکتے ہیں تاکہ آپ صحیح جواب پائیں، لیکن یہ بالکل صحیح جواب ہے۔ آئیے اب ہم دیکھتے ہیں، مطلق میں یہ ہوتا ہے کہ کسی کام کا ہونا یا کرنا موجودہ زمانے میں طے پاتا ہے، وہ فعل حال مطلق میں آ جاتا ہے، تو اسی حساب سے یہ نہیں ہوگا۔ اور فعل حال احتمالی یعنی وہ فعل جس میں کسی کام کے موجودہ زمانے میں کرنے یا ہونے میں شک پایا جاتا ہے، تو اس میں وہ بھی نہیں ہے۔ اور ناتمام میں کام مکمل نہیں ہوتا ہے۔ یہ جملہ رہا پہ ختم ہوتا ہے، اس کے کلو سے، تو اس حساب سے مضارع اس کا صحیح جواب ہے۔ آئیے اب ہم دیکھتے ہیں نیکسٹ، شریر لڑکا۔ آپشن 1 مرکب اضافی، مرکب غیر اضافی، علامت اضافت، اب اس کے بعد ہے مرکب توصیفی۔ تو اب یہاں پر دیکھیے مرکب الفاظ اور غیر مرکب الفاظ، اصل الفاظ کی معنی کے اعتبار سے دیکھا جائے تو 2 الفاظ آتے ہیں۔ اب یہ 2 الفاظ میں مرکب الفاظ ایک ہے غیر مرکب، مفرد الفاظ، پھر مرکب کی مزید 2 قسمیں ہیں، مرکب اضافی، مرکب غیر اضافی۔ یہ مرکب کی مثال ہے۔ مرکب یعنی 2 مفرد لفظ مل کر ایک معنی دیتے ہیں تو وہ مرکب لفظ۔ تو مرکب اضافی، غیر اضافی۔ مرکب اضافی کی کوئی مزید قسمیں نہیں ہے، لیکن مرکب غیر اضافی کی مزید قسمیں ہیں، جس میں مرکب توصیفی 2 الفاظ جو ملتے ہیں ان کے ملنے کے بھی کچھ طریقے، جیسے متضاد، ہم معنی، قریب معنی، لاحقہ، سابقہ، تکرار لفظی، مرکب توصیفی۔ تو اس مثال کے حساب سے مرکب توصیفی اس کا صحیح جواب ہوگا۔ علامت اضافت، یہ علامت اضافت کسرہ ہے، جو زبر اور زیر اور ہا کا استعمال کر کے 2 الفاظ کو معنی بنایا جاتا ہے، تاکہ اس میں الفاظ میں معنی مطلب آتا ہے مرکب لفظوں کو۔ تو یہ بھی آپ کا جواب نہیں ہے، یہ جو مثال دی گئی ہے یہ مرکب توصیفی کی مثال ہے۔ آپ کو یہاں پہ کلیئرٹی کے لیے دیکھ لیجیے، جماعت 8 کلاس کی اردو سبق پنچایت کے بعد یہ زبان شناسی میں ہے۔ شریف انسان، نیک آدمی، شریف لڑکا، کالے کپڑے۔ یہاں پر انسان
آدمی، لڑکا، کپڑے تو یہ ہے، اس کے ساتھ اس کی خصوصیت کو بیان کی گئی تو مرکب توصیفی یعنی اس موصوف کا صفت بیان کی جاتی ہے. انسان کیسا ہے؟ شریف ہے، آدمی نیک ہے، لڑکا شریر ہے، تو اس کی صفت بیان کر رہی جو مرکب توصیفی، جو مرکب صفت اور موصوف سے مل کر بنتا ہے مرکب توصیفی کہلاتا ہے. اس کا صحیح جواب 4 ہوگا، مرکب توصیفی. اب اس کے بعد دیکھیے، موت کا ایک دن معین ہے، نیند رات بھر کیوں نہیں آتی؟ مذکورہ شعر میں اس صنعت کا استعمال ہوا، یعنی یہ تمام مثالیں ہیں. صنعت کی 2 قسمیں ہیں، صنعت معنوی، صنعت لفظی. تو یہ پوری مثالیں آپ کو صنعت معنوی پہ آئے گا، تو آپ کو اس شعر میں پہلے معنی کے اعتبار سے بھی دیکھنا ہے، غور کرنا ہے. تو صنعت معنوی میں آپ کو متضاد میں ایک ہی مصرے میں ان الفاظ کی جمع کا استعمال ہوتا ہے، لیکن یہاں پر 2 الگ کانٹیکسٹ میں بول رہا ہے. موت کا ایک دن معین ہے، نیند رات بھر کیوں نہیں آتی؟ تو اس کو آپ مثال سے ایک اچھے سے سمجھ سکتے ہیں. یہاں پہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں. تو اس کا یہ ہے، یہ شعر نہیں، یعنی 2 مصرے الگ الگ وضاحت کر رہے ہیں. یعنی موت کا ایک دن معین ہے، نیند رات بھر کیوں نہیں آتی؟ تو اس میں یہ اس کا صحیح جواب تجاہل عارفانہ ہوتا ہے، کسی بات کو جانتے ہوئے بھی انجان ہونا. یعنی موت کا ایک دن معین ہے، آپ کو معلوم ہے کہ موت ایک دن آنے ہی والا ہی ہے، تب بھی آپ رات بھر نہیں سو پا رہے ہیں کسی اور وجہ سے. جب زندگی ختم ہی ہونے والی ہے تو ابھی چھوٹی چھوٹی پریشانیوں سے پریشان ہونے کا کوئی فائدہ نہیں. لیکن یہاں پر شاعر کو رات میں نیند نہ آنے کی وجہ وہ بہتر جانتے ہیں. تو یہاں پر اس شعر کے حساب سے صحیح اس کا جواب ہوگا تجاہل عارفانہ. تضاد میں ایک ہی جملے میں آ جاتے ہیں، مصرے میں. دیکھ لیجیے، حسن تعلیل تو وہ ہے جس کے اندر حسن تعلیل یہ ہے ایسی بات کو وجہ قرار دینا جو اس کی وجہ نہ ہو. یہ بھی نہیں ہوتا ہے، حسن تعلیل بھی نہیں ہوگا. اور مجاز مرسل بھی آپ کا صحیح جواب نہیں ہے. یہاں پر لوگ اسی لیے بھی کنفیوز ہو چکے ہیں کہ اس میں دن رات تھا، لیکن آپ لوگ کی آنے کے بعد دیکھ لیجئے اس کا صحیح، یہ مجازی مرسل علم البیان میں آتا ہے، جو حقیقی معنی کو ترک کر کے مجازی معنی لیتا. تو یہ تو الگ ہی ہو گئے، صنائع میں ہی نہیں آتا. تو یہاں پر صحیح جواب ہے تجاہل عارفانہ. آپ سمجھ گئے ہوں گے. اب اس کے بعد دیکھیے نیکسٹ کوشچن 45، سوال نمبر 45. اس میں دیکھیے، وہ علامہ جو طویل اقتباس یا فہرست سے پیشتر لگائی جاتی ہے. آپشن نمبر 1 سوالیہ، تفصیلہ، سکتہ، واوین. سوالیہ مطلب سوالیہ نشان آ جاتا، سوال پوچھا جاتا ہے، یہ تو نہیں ہوگا. اور نمبر 2 تفصیلہ، یہی آپ کا صحیح جواب ہے. اب اس کے بعد اس کی ڈیفینیشن یہ ہے، تفصیلہ کے اندر اس طریقے سے یہ علامت لگائی جاتی ہے، کولند وتیجاج. تو اس کے اندر ہم وضاحت بیان کرتے ہیں. سکتہ مختصر ٹھہراؤ ہے، یہ جو کاما سے ظاہر کیا جاتا ہے. واوین کے اندر کسی کے کہے گئے جملے کو ہو بہو لکھنا، جو اس طریقے سے علامت ڈال کے اس کے درمیان میں لکھا جاتا ہے. تو یہ بھی نہیں ہوگا. تو صحیح جواب آپ کے تفصیلہ. اس کے بعد آئیے چھوٹا منہ بڑی بات. یہ ہے محاورہ. محاورہ معنی حقیقی معنی کے بجائے مجازی معنی استعمال کیے جاتے ہیں. یہاں پر آپشن نمبر 1 جھوٹ بولنا، چاپلوسی کرنا، حیثیت سے زیادہ بولنا، بہت زیادہ بولنا. یہاں پر چھوٹا منہ بڑی بات کا مطلب حیثیت سے زیادہ بولنا. اس کو مجازی معنی میں چھوٹا منہ بڑی بات کہتے ہیں. یعنی چھوٹے ایسے لوگ، ان کی حیثیت نہیں ہے، لیکن وہ بھی سپوز دیکھ لیجیے، آپ کسی کے گھر میں کام والے ہیں، وہ اپنے مالکین کو کچھ رائے مشورہ دیتے ہیں، تب یہ جملہ استعمال کرتے ہیں، چھوٹا منہ بڑی بات، مالکین دیکھیے یہ وہ ہے. تو اس طریقے سے وہ اپنے رائے مشورہ دیتے ہیں. تو یہ حقیقت میں ان کی حیثیت نہیں ہے، لیکن وہ کہتے ہیں. تو وہ ہے محاوروں میں استعمال ہوتا ہے چھوٹا منہ بڑی بات، تاکہ ان کی بات کو زور دیا جائے. اب اس کے بعد آئیے کوشچن نمبر 47 مشبہ. یعنی یہاں پر دیکھیے، یہ بھی ڈائریکٹ ڈیفینیشن ہی آپ کو. مشبہ کسے کہتے ہیں؟ یہ تشبیہ ہے. تشبیہ کے علم البیان میں تشبیہ آتا ہے. تو تشبیہ کے ارکان ہیں 5: مشبہ، مشبہ،
حرف تشبیہ، وجہ تشبیہ، تو یہ پورے 5 ہے. یہ 5 میں آپ کو ڈائریکٹ ڈیفینیشن پوچھ لیا ہے. اس کے بعد یہاں پہ دیکھیے آپ کو بتا دیتی ہوں. تشبیہ ہے، تشبیہ کے 5 ارکان ہیں: مشبہ، مشببہ، حرف تشبیہ، وجہ تشبیہ، غرض تشبیہ. تو یہاں پر مشببہ کا ڈیفینیشن پوچھا، وہ چیز جس سے تشبیہ دی جائے، وہ چیز جس سے تشبیہ دی جائے. تو یہاں پر فرسٹ آپشن ہے اس کا، وہ چیز جس سے تشبیہ دی جائے مشببہ کہلاتا ہے. اگر اس کو سمجھنے کے لیے ایک اشعار اچھا ہے: نازکی ان کے لب کی کیا کہیں، پنکھڑی ایک گلاب کی سی ہے. تو یہاں نازکی شاعر کی محبوب کی لب کی نازکی کو پنکھڑی سے تشبیہ دی جا رہی. تو یہاں پہ مختلف قسم کے 5 ارکان کے اعتبار سے مشببہ گلاب کی پنکھڑی ہے. جو تشبیہ کے کس سے تشبیہ ہے، ان کی نازکی کو دے رہے ہیں. تو یہاں پہ صحیح جواب آپ کا فرسٹ آپشن. اس کے بعد دیکھیے سنگ دل، اس کی ضد لکھنا ہے. سنگ مانے پتھر، نرم دل اس کا سخت ہوتا ہے، سنگ سخت، تو نرم دل اس کا صحیح جواب ہوگا. اس کے بعد آئیے عدیل سے کہو کہ وہ سبق پڑھ لے. یہ جملے کی مثال ہے. تو آپشن 1 جملے انشائیہ، جملے مفرد جملہ، مرکب جملہ، جملے خبریہ. نمبر 1 ادھر دیکھیے جملے، اس کا صحیح جواب جملے مرکب جملہ ہے. مفرد جملہ یعنی جس میں ایک ہی معنی و مفہوم ادا ہوتا ہے، اس جملے میں مفرد جملہ کہلاتا ہے. مرکب جملے میں ایک سے زیادہ مفرد جملے یا پھر ایک سے زائد مفہوم ادا ہو. جیسے عدیل سے کہو، کہنا ہے، اور پھر کیا، سبق پڑھے، تو یہ مرکب جملہ کہلائے گا کہ وہ سبق، عدیل سے کہو کہ وہ سبق پڑھے. تو یہاں پہ 2 کام انڈیکیٹ ہو رہے. تو انشاء مرکب جملے کی پھر 2 قسمیں ہیں: جملے انشائیہ، جملے خبریہ. انشائیہ میں کہ جو بیان کر رہا ہے اس کا دلی منشا ظاہر ہوتا ہے، اسی لیے بھی غلط. اور خبریہ میں اس کام کے ہونے یا نہ ہونے کے درمیان شک پایا جاتا ہے، جملہ خبریہ ہوتا ہے. تو یہ صحیح جواب مرکب جملہ ہے. اس کے بعد نیکسٹ ہے موجودہ درسی کتابیں میں قواعد کی تدریس اس طریقے کو اپنایا گیا ہے. تو یہاں پہ آپ دیکھیے ہر کتاب کے بعد جتنی قواعد دی گئی ہیں، ہر سبق کے بعد ہر کتاب میں، اردو کی کتاب میں خاص کر، وہ پورے استقرائی طریقے پہ تیار کی گئی ہیں، وہ قواعد شامل کیے گئے ہیں. آپ دیکھ لیجئے، پہلے مثال وغیرہ دیے جائیں گے، ایکٹیویٹی دی جائے گی، اس کے بعد وہاں پر اس کا گرامرٹیکل رول وغیرہ بیان کیا جاتا ہے. جیسے یہیں پر ہے، آپ کو ابھی کچھ دیر پہلے میں نے بتایا تھا کتاب میں. یہاں پہ بھی دیکھیے آپ یہ جملوں کو پڑھو اور اس کا مطلب سمجھو بلکہ بھی دیے. اس کے بعد یہاں پہ بھی دیکھیے پہلے الفاظ کو پڑھیے، اس کے بعد لاسٹ میں تعریف بیان کی گئی. تو یہ استخراجی، جو مثال سے اصول کی جانب جا رہا، تو یہ استخرائی طریقہ ہے. اس کے بعد آئیے زود خوانی کا مطلب تیز رفتار سے پڑھنا. تو یہ ریڈنگ، پڑھنے، گفتگو کے طریقے، اس میں اندر زود خوانی کا مطلب ہے تیز رفتار سے پڑھنا. اب اس کے بعد آئیے نیکسٹ کوشچن ہے. اس کے بعد دیکھیے یہ طریقہ تدریس معلوم سے نامعلوم کی طرف تعلیمی اصول پر مبنی ہے. تو یہاں پر اردو پڑھانے کے طریقے اس کے اندر دیکھو اور بولو میں معلوم سے نامعلوم کی طرف آگے بڑھتا ہے. آپ لوگ میتھڈ بکس چیک کر لیجئے. تیسرے آپشن یہاں پر صحیح ہوگا. اجزائی میں اجزائی، صوتی، کہانی، یہ سب الگ الگ ہے. کہانی کے اندر کہانی پہلے بیان کی جاتی ہے، صوتی طریقہ میں آواز پہلے بتائی جاتی ہے، اس کے بعد کی شناخت کروائی جاتی ہے. اجزائی میں بھی اس طریقے سے ہی ہوتا ہے. اجزائی کے اندر مزید 3 قسمیں. مائکرو ٹیچنگ، یہ طریقہ اپنایا جاتا ہے. مائکرو ٹیچنگ میں جز سے کل کی طرف جاتے ہیں. یہاں پر دیکھو مائکرو ٹیچنگ جو کالج کے اندر ساتھی معلمین کے سامنے 5 سے 6 معلمین کے سامنے ایک 6 اسکلز کو جملہ ایک کے بعد ایک اسکل سکھائی جاتی ہے. اس کے بعد مکمل اسکلز کو مجموعہ کر کے ہم اسکول پہ تدریس کے لیے بھیجا جاتا ہے، جس کو مائکرو ٹیچنگ کہتے ہیں. تو یعنی اسکول کالج میں انجام دی جانے والی مائکرو ٹیچنگ MICRO، تو یہ جز سے کل کی جانب جاتی ہے. تو یہ ہو گیا ہے جز سے کل کی جانب، یعنی ایک اسکل سکھانے کے بعد مکمل اسکلس کو ایک جگہ کر کے مائکرو ٹیچنگ اسکول پہ آپ پڑھانے کے لیے جاتے ہیں. اب اس کے بعد آئیے نیکسٹ حروف تہجی کی تعداد. جماعت پنجم اور جماعت
खश्तुम के एतबार से देखिए हुर्फ तहजी में अगर हमज़ा को शामिल करे तो 37 होगा, अगर हमज़ा को शामिल नहीं करे तो 36 होंगे। तो आप जमात पंजुम की किताब में हमज़ा को शामिल करके हुर्फ तहजी दिया गया है, लेकिन जुमला तादाद नहीं बताई गई। इसी तरीके से हम जमात हश्तुम 8th क्लास की जमात की किताब देख लीजिए, इसमें हमज़ा नहीं है, हुर्फ तहजी है और उसकी तादाद तो नहीं बताया गया। अगर काउंट कर लीजिए तो 36 आएंगे। तो सवाल के एतबार से, एग्ज़ाम के एतबार से यहाँ पर 2 हरूफ बिल्कुल यानी 2 ऑप्शन बिल्कुल सही हो सकते हैं। 37 भी जवाब सही हो सकता है, 36 भी सही हो सकता है, लेकिन वो लोग की में क्या मानेंगे अब वही बेहतर जानते हैं। एग्ज़ाम की जब फाइनल की आएगी तब उससे देख लीजिएगा एक ऑप्शन पर, दोनों भी सही जवाब देना होगा। अब यहाँ पे देखिए हुरूफ, अब यहाँ पे देखिए लफ्ज़ कलम में हुरूफ लाम के लिए तरकीब इस्तेमाल की जाती है, यानी हुरूफ में देखिए बाज़ अल्फाज जुमले और अल्फाज के एतबार से बाज़ सामने आगे हिस्से से जुड़ते हैं, बाज़ पिछले से जुड़ते हैं, यानी बाज़। अब अलीफ है यहाँ पर इस्तेमाल में, अलीफ अलहदा है, इसको जोड़ा नहीं जाता, अलग है। अब यहाँ पे हुरूफ में फे रे के साथ फे नहीं जोड़ा गया, इसको इस तरीके से अलहदा नहीं जुड़ा है ये हुरूफ के एतबार से। तो यहाँ पर लाम को, लाम की तरकीब पूछा है, तो लाम ऐसा हुर्फ है जो सामने से भी अगले हिस्से से भी जुड़ता है और आखिर के हिस्से से भी जुड़ जाता है। तो इसीलिए अब देखिए खल्ब लफ्ज़ लिखना है तो ये आप खाफ और लाम बे ये दोनों जानिब से जुड़ गया, तो ये हुरूफ में से नहीं जुड़ा, तो ये लाम है, दोनों जानिब से जुड़ता है, इसीलिए इसका सही जवाब है तरकीब साबिक़ा व लाहिक़ा, दोनों तरफ से जुड़ता है, इसीलिए इस तरकीब का इस्तेमाल। अब आइए नेक्स्ट देखते हैं पैसेज या अनदेखा मतन, जो 56 से 60 सवाल तक मौजूद रहेंगे। अब यहाँ पर हम पैसेज को आसानी से पढ़ने के लिए, आसानी से जवाब हासिल करने कम टाइम में पहले सवाल पढ़ के उसके बाद जवाब देख लेंगे। उर्दू में सवाने निगारी के बानी समझे जाते हैं जोश मलिक आबादी, अल्ताफ़ हुसैन अली, अब्दुल हली शरर और मोहम्मद रफ़ी सौदा। तो नंबर 1 है देखिए सवाने निगारी के शायर। उर्दू में सवाने निगारी के अनासिर तो इब्तिदाई नज़्म नसर में शामिल है, लेकिन एक सिंध की हैसियत से सवाने निगारी के बानी मौलाना हाली है। तो आपको पहला जवाब मिल गया अल्ताफ़ हुसैन हाली। नंबर 2 सवाल, मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली के हम असर थे। अब यहाँ पे देखिए उन्होंने मशरक़ी मगरबी अदब से इस्तेफादे के बाद सवाने निगारी के उसूलों की रोशनी में 3 सवाने उमरियाँ लिखी, यानी ये कौन लिखे? अल्ताफ़ हुसैन हाली लिखे। अब उसके बाद देखिए हाली हम असर मौलाना शुबली नोमानी। तो यहाँ पर क्या पूछा? हम असर कौन थे? मौलाना शुबली नोमानी थे। इसके बाद आइए दर्ज झैल में मौलाना शुबली नोमानी की तसानीफ नहीं है। अब इसके बाद देखिए हाली के हम असर मौलाना शुबली नोमानी के सवानी कारनामे बहुत नुमायाँ हैं। इनका मौजू मजहबी और तारीख़ी है। अल-मामून, अल-फारूक और सीरतुन नबी वगैरह इनकी अच्छी सवानी किताबों में से होता है। तो यहाँ देखिए अल-मामून, अल-फारूक, सीरतुन नबी, यानी कौन सा नहीं लिखना है तो हम यादगार गालिब, ये अल्ताफ़ हुसैन हाली ने लिखा है, तो ये इनकी किताब लिखी हुई नहीं है। अब उसके बाद आइए हयात सादी और हयात जाविद इनकी तहरीर है। अब तब भी हमने पढ़ा था यहाँ पर हयात जाविद, हयात सादी ये अल्ताफ़ हुसैन हाली के हैं, यहाँ पर है देखिए। अब उसके बाद है सवानी निगारी मजहबी तारीख़ी मौजू का इंतखाब इन्होंने किया। तो यहाँ पर यहीं पर इसकी जवाब है मजहबी व तारीख़ी। यहाँ इनका मौलाना शुबली नोमानी के सवानी कारनामे बहुत नुमायाँ, इनका मौजू मजहबी और तारीख़ी है। देखिए यहाँ पर है किसका? मौलाना शुबली का। तो इस तरीके से यहाँ पर आपकी पूरे तमाम सवालात के जवाब दे दिए गए हैं। अगर आपको फाइनल की आ जाए तो 1-2 नंबर आगे पीछे हो सकता है, वरना यही जवाब इंशाल्लाह रहेंगे। तो आप लोग अगर आपके हम मेरे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं कि आपको कितने नंबर हासिल हो रहे हैं, और इंशाल्लाह। और बाद लोगों का कहना है कि जमात नहुम दहुम से भी सवालात आए हैं, लेकिन आप लोग
टेट की नोटिफिकेशन डाउनलोड कीजिए। उसमें पेपर 1 के ताल्लुक से नोट नंबर 5 में मेंशन किया गया है कि पेपर 1 की डिफ़िकल्टी लेवल 10वीं जमात तक होगी, तो स्टैंडर्ड। तो इसके हिसाब से तो सवालात 9th और 10th से भी आए हैं और आते भी हैं, हर साल आते हैं, इस बार भी आए हैं। तो इस तरीके से आज हमारी क्लास एंड होती है। इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो में पेपर 2 उर्दू के सवालात के जवाबात तफसीली व में शवाहिद के साथ आपको आंसर की में कहाँ कौन सी किताब से लिया गया है वो भी बताया जा रहा है। तो आप लोग इस की पर ऑथेंटिकली भरोसा कर सकते हैं और ये उर्दू दान से चेक करवाई गई की है। तो इंशाल्लाह फिर मिलेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब, और तमाम अपडेट्स के लिए आप कम्युनिटी टैब में आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पर तमाम चीज़ें नोटिस अपडेट कम वक्त में जल्द से जल्द प्रोवाइड करवा दी जाती है। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब, जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। इस वीडियो को एंड तक देखें, बहुत मेहनत से बनाया गया है। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़। स्टे कनेक्ट।